अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. सो आई एम नॉट श्योर कि मैंने इस टॉपिक पे पहले बात की है कि नहीं की, लेकिन ऑब्वियसली दिस इज़ सच अ टॉपिक जो कि दैट शुड बी डिस्कस अगेन एंड अगेन बिकॉज आई एम आस्क्ड दिस क्वेश्चन अगेन एंड अगेन. सो मुझसे पूछा जाता है कि कीमोथेरेपी में डाइट कैसी लेनी चाहिए. सो रिमेंबर कि मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स जो कि हमारे पास डायग्नोज होते हैं विद कैंसर, उनमें कुछ प्री मेडिकल कंडीशंस होती हैं, जिस तरह कुछ डायबिटिक होते हैं, कुछ हाइपरटेंसिव होते हैं, कुछ को हार्ट डिजीज़ होती है, कुछ को स्ट्रोक होता है. तो इन सारे पेशेंट्स को जो प्रिकॉशंस इनकी डिजीज़ से रिलेटेड हैं तो वो तो कंटिन्यू करनी होती हैं. अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि अदर दैन दोज प्रिकॉशंस व्हेन आई स्टार्ट समबडी ऑन कीमोथेरेपी, मैं उनको कोई अननेसेसरी रिस्ट्रिक्शंस नहीं अप्लाई करती. द रीज़न इज़ कीमोथेरेपी इज़ सच अ डिफ़िकल्ट ट्रीटमेंट कि अगर मैं उनका खाना पीना बंद कर दूँगी तो आई डोंट थिंक दे विल बी एबल टू सस्टेन दैट ट्रीटमेंट. So I always tell my patients कि don't put unnecessary restrictions on patients during chemotherapy. कुछ लोग क्या करते हैं, चीनी बंद कर देते हैं, चिकनाई बंद कर देते हैं, रेड मीट बंद कर देते हैं, मतलब they stop everything. So how will your patient survive and where will the patient get energy from? So important चीज़ ये है कि आप अपने patients को ऐसी कोई restrictions मत लगाएं. During chemotherapy, your body is basically working against the cancer cells and your body is working against the chemotherapy as well. So एक कैंसर आपकी बॉडी पे बर्डन है और कीमोथेरेपी भी आपकी बॉडी पे बर्डन है. So your body has to fight against both of them. So it is very important. And इसके अलावा भी और चीज़ें हैं जिसमें स्ट्रेस आता है और जिसमें और बहुत से फैक्टर्स हैं जिससे आपकी बॉडी गुजर रही होती है उस टाइम पे. So don't put unnecessary restrictions on patients who are on कीमोथेरेपी. सो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप पेशेंट्स को हाई प्रोटीन हाई कैलोरिक डाइट दें. और कुछ लोग मुझसे कहते हैं कि हमने चीनी तो बिल्कुल बंद कर दी है. अगर आप चीनी नहीं देंगे तो आपका पेशेंट सर्वाइव कैसे करेगा. सो आई टेल देम कि ऑब्वियसली एक्सेसिव यूज़ ऑफ शुगर इज़ नॉट गुड. वी हैव टॉक्ड अबाउट इट. लेकिन आपने पेशेंट्स की शुगर कम्प्लीटली बंद नहीं करनी. ऑल द नेचुरल सोर्सेज ऑफ शुगर दे आर गुड एंड यू शुड कंटिन्यू. फ्रूट्स देने हैं, मिल्क शेक्स देने हैं. और अगर आप डायबिटिक हैं तो ऑब्वियसली फिर आप ऑब्वियसली थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शन करेंगे ताकि आपकी डायबिटीज़ इन कंट्रोल हो. लेकिन इसके अलावा अननेसेसरी रिस्ट्रिक्शन ऑफ शुगर के बिल्कुल पेशेंट को स्टार्व कर दें, इट इज़ नॉट राइट. ठीक है. दूसरी चीज़ ये कि जो हम हाई प्रोटीन हाई कैलोरिक डाइट की बात करते हैं उनमें क्या क्या चीज़ें आती हैं. उनके अंदर बेसिकली एग्स, अंडे, चिकन, मीट, उसमें बीन्स, उसमें दालें, उसमें ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं. इसके अलावा आई इनकरेज माई पेशेंट्स टू टेक फ्रूट्स, मिल्क शेक्स, जूसेस, एवरीथिंग. अब आप जो अपना मीट का पोर्शन है, चाहे वो फ्राइड लें, चाहे वो फ्राइड फूड्स थोड़ा सा अवॉइड करें. थोड़ा सा जो आपको जो चिकनाई है वो उस तरीके से डाइजेस्ट नहीं होगी जितना एक नॉर्मली लोगों को होती है. सो फ्राइड अवॉइड करें, लेकिन स्टीम्ड, रोस्टेड, आप बेक्ड, सो ये इस तरह ऑल फॉर्म्स ऑफ मीट आप ले सकते हैं. सो जो थोड़ी चीज़ें आपने कॉशन के साथ लेनी है वो हैं डोंट टेक ओवर यूज़ ऑफ शुगर. ठीक है. सो ओवर इनटेक ऑफ एनीथिंग इज़ डेंजरस. सो चीनी का ज़्यादा इनटेक नहीं करना. सो एवरीथिंग शुड बी इन मॉडरेशन. दूसरी चीज़ ये कि जो है आपने जिस तरह मैंने अभी बात की कि फ्राइड चीज़ें और चिकनाई वाली चीज़ें वो थोड़ी सी मुश्किल से डाइजेस्ट होंगी, तो आपने उसको भी बहुत केयरफुली लेना है. अगर आप ले रहे हैं तो आप इस तरह कर सकते हैं कि एक टाइम में एक थोड़ी सी चीज़ लें, सो दैट विल बी ईजियर टू डाइजेस्ट. इसके अलावा जो आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है वो अबाउट योर मील्स है. व्हेन यू हैव सम इफ़ेक्ट्स ऑन द स्टमक, लाइक अगर आपको डायरिया हो रहा है तो यू मस्ट चेंज योर डाइट. आपको डाइट सॉफ्ट करनी है और आपको ऐसी चीज़ें लेनी हैं जो कि जिनका एंटी डायरियल इफ़ेक्ट हो. सो यू हैव टू मॉडिफाई योर डाइट. सॉफ्ट करें, राइस ज़्यादा लें, खिचड़ी लें, दलिया लें, यखनी लें. सो इस तरह की चीज़ें आप चेंज कर दें. सो एवरीबडी नोज़ कि जब डायरिया होता है तो किस तरह चेंज करनी होती है. इस तरह किसी को कॉन्स्टिपेशन हो रही है तो ऑब्वियसली यू हैव टू टेक हाई फाइबर डाइट देन. तो इस तरह आपको अपनी डाइट मॉडिफाई करनी होती है अकॉर्डिंग टू योर स्टमक कंडीशन एट दैट पॉइंट. इसके अलावा जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं पेशेंट्स को बताती हूँ वो ये है कि आपकी कीमोथेरेपी में भूख
افیکٹ ہوتی ہے, آپ کو بھوک نہیں لگتی. سو دیٹ ڈزنٹ مین کہ آپ نے کھانا نہیں ہے. سو آپ نے کھانا ہے لیکن آپ اپنے میلز جو ہوں گے وہ چھوٹے رکھیں گے, یعنی کہ یو ہیو ٹو ٹیک اسمال میلز ایوری فیو آورس. سو اور اگر آپ اف یو آر انٹیلیجنٹ انف تو آئی ول ریکمینڈ کہ آپ اپنی کیلریز انٹیک بھی کاؤنٹ کریں. سو گوگل پہ آج کل آپ کوئی بھی چیز کھا رہے ہیں, فار ایگزامپل آپ ایک انڈا کھا رہے ہیں, ایک بنانا کھا رہے ہیں, تو آپ گوگل پہ ڈالیں گے تو آپ کو اس کی کیلریز بتا دے گا. سو اگر آپ یہ کیلری کاؤنٹ بھی رکھیں گے جو رکھ سکتے ہیں اپنے پیشنٹس کا, تو یہ بھی بہت ایک اچھی ایفرٹ ہوگی. مطلب اف یو ٹارگیٹ کہ آپ کے پیشنٹ کو 2000 کیلریز پر ڈے ملے, تو آپ نے میک شور کرنا ہے کہ آپ جو ڈائٹ دے رہے ہیں اس کے اندر وہ 2000 کیلریز ہونی چاہیے. سو ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ کہ جب ہم بات کرتے ہیں فریکوینٹ اسمال میلز کی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ہر سمجھ لیں 1.5 گھنٹے کے بعد پیشنٹ کو کچھ نہ کچھ کھانے کے لیے دینا ہے, جو ایک ایگ بھی ہو سکتا ہے, جو کہ ایک بنانا بھی ہو سکتا ہے, جو کہ ایک مینگو بھی ہو سکتا ہے, جو کہ ایک ملک شیک بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اپنے پیشنٹس کو میں کچھ فوڈ سپلیمنٹس شروع کرتی ہوں, جس کے اندر جو ہمارے سپلیمنٹس ہیں لائک انشور, گلوسرنا, پیپٹامن, پروٹین بوسٹ. سو یہ ساری چیزیں میں پیشنٹس کو ریکمینڈ کرتی ہوں تاکہ ان کا جو کیلورک ڈیفیسٹ ہے وہ نہ ہو. اگر وہ اپنے میلز جو ہیں وہ کم لے رہے ہیں تو اور ان کی کیلورک انٹیک کم ہے تو ان چیزوں سے پورا ہو جائے. لیکن ریممبر کہ اگر جن کا جو اپنی کیلوریز پوری لے رہے ہیں ان کو پھر ایکسٹرا یہ سپلیمنٹس کی ضرورت نہیں ہے. سو دا کی از کہ یو ڈونٹ ہیو ٹو لوز ویٹ اینڈ یو ڈونٹ ہیو ٹو گین ویٹ. سو کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں جو کیموتھراپی میں بہت زیادہ ویٹ گین کر لیتے ہیں, وچ از اگین ویری ڈیفیکلٹ ٹو شیڈ آفٹر یو کمپلیٹ یور ٹریٹمنٹ. سو اٹ از امپورٹنٹ کہ آپ کیموتھراپی میں ویٹ گین بھی نہ کریں, ویٹ لوز بھی نہ کریں, اور ایک بیلنس ڈائٹ لیں, اور میک شور کہ جتنی کیلریز آپ کو چاہیے 1500 to 2000 کیلریز ڈیورنگ دا ڈے وہ آپ کی نیوٹریشن سے پوری ہونی چاہیے. آپ کا ٹیسٹ اچھا نہیں ہوگا, آپ کو بھوک نہیں لگے گی, آپ کو کچھ چیزیں آپ پریفر کریں گے, کچھ چیزیں آپ کو نہیں اچھی لگیں گی. تو آئی ڈونٹ پٹ اننیسیسری ریسٹرکشنز. میں پیشنٹس کو کہتی ہوں کہ آپ پیشنٹ کو جو اچھا لگ رہا ہے آپ دیں. ایون کہ کل کوئی پیشنٹ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ ایک پیشنٹ آئی تھی, وہ کہہ رہی تھی کہ ان کی جو بہن ہے, دا سسٹر واز دا پیشنٹ, سو کہ وہ جو ہے وہ بہت زیادہ نوڈلس کھاتی ہیں. تو لائک آئی مین میں ان کو یہ نہیں کہہ رہی تھی کہ آپ ان کی نوڈلس بند کر دیں. سو آئی واز ہیپی کہ چلے وہ کچھ تو لے رہی ہے نا. سو دس از اکارڈنگ ٹو ہر ٹیسٹ ایکچولی. سو میں نے ان سے کہا کہ ٹھیک ہے, اگر ان کو ٹیسٹ کے لیے نوڈلس چاہیے تو یو گیو ہر واٹ شی وانٹس اینڈ دین یو گیو ہر ادر تھنگز ایز ویل. تو اسی طرح کچھ پیشنٹس مجھے بتاتے ہیں یہ بہت اسپائسی لیتے ہیں, تو آبویسلی آپ کا ٹیسٹ خراب ہوتا ہے, آپ کو ڈفرینٹ چیزیں کی کریونگ بھی ہوتی ہے. تو اسپائسی اگر تھوڑا بہت لے لیا تو اٹ ڈزنٹ میٹر, وی گیو پری میڈیکیشنز, وی گیو آل دا میڈیکیشنز along with کیموتھراپی جو آپ کے اسٹمک کی ایسیڈیٹی کو پروٹیکٹ کرتی ہے. سو ڈونٹ پٹ unnecessary restrictions on your patients. شوگر کی بھی, جو کہ بہت بڑی آئی ووڈ سے کہ ایک میتھ ہی بن گئی ہے کہ شوگر نہیں کھانی کینسر پیشنٹس نے. مطلب سروائیو کیسے کریں گے ہمارے پیشنٹس اگر وہ اتنے ڈیفیکلٹ ٹریٹمنٹس پہ ہوں گے اور ہم ان کا کھانا پینا سارا ہی بند کر دیں گے. سو دس از ناٹ گڈ. So please don't put unnecessary restrictions on your patients. Thank you very much.